Assalamu alaikum दोस्तों, अलमास here. How are you? Today we are going to discuss about trade. ट्रेड होता क्या है यार? ये तो हम सारे ही जानते हैं और बड़े देर से पता नहीं कई सालों से लोग जो हैं वो इसका तस्करा करते हैं, लेफ़्ट राइट सुनते हैं। ट्रेड होती है, ट्रेड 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 की बातें हो रही हैं, ट्रेड डेफिसिट की बात हो रही होती है, मुल्क ने इतना ट्रेड कर लिया, हमारे ट्रेड के हवाले से ये मसले आ रहे हैं, हमें माल भी। तो बेसिकली आज हम बिल्कुल ग्राउंड लेवल पे आके तो बात करते हैं इजी टर्म्स में कि ट्रेड है क्या। ठीक है भाई। तो दोस्तों, ट्रेड क्या है? कितना मुश्किल सवाल है लेकिन हम इसको आसान कर देते हैं। ट्रेड बेसिकली भाई लेन देन है। ठीक है, आपने एक चीज़ दी है और उसकी वजह से आपने कुछ जो है वो इन रिटर्न कुछ ले लिया। अब आपने क्या दिया? फॉर एग्ज़ाम्पल, आपने आपके पास घर में कोई चीज़ पड़ी है, आपने अपने हमसाए को दे दिया। पहले तुम ऐसे बात कर रहे हैं जैसे हम हमसायों के साथ गपशप करते हैं, उनको लेन देन करते हैं। लेन देन तो यहाँ से भी शुरू हो जाता है। आप जानते हैं कि आपने कोई चीज़ घर में ज़रूरत थी, आपने दूसरों से मांग ली, उन्होंने कुछ दिनों बाद आपसे कहा जी मुझे ये चाहिए। वो कभी होता है कि जी घर में सालन बना रहे हैं, जी टमाटर नहीं है। आप गए, आपने साथ वालों को बैल की, कहा जी सब्ज़ी वाला नहीं आया, कुछ भी कह लें, तो वो आपने उनको दे दिया, उन्होंने उनसे ले लिया। कुछ ही दिनों बाद उनके साथ भी ये मसला आ गया, उन्होंने आपसे मांग लिया। तो ये जो लेन देन का अमल है ये सदियों से चला आ रहा है। ठीक है, और लोग इसको अपने रिश्ते जोड़ने के लिए, अपने अच्छे ताल्लुकात बनाने के लिए और अच्छी ज़िंदगी गुजारने के लिए इस्तेमाल करते हैं कि जहाँ लोग मिल के रहें, एक दूसरे से लेन देन करें और इसी में उनको खुशी भी मिलती है, एक तस्कीन भी मिलता है और एक अच्छा माशरती अमल है। अब हम देखते हैं कि इसी को हम ज़रा ब्रॉडर सेंस में ले लेते हैं। अब हम कहते हैं कि जी फॉर एग्ज़ाम्पल लोग इसको एक और बेहतर शक्ल में, या जहाँ पे आपका ये इंतज़ार का वक़्त ख़त्म हो, आप उसको इमीडिएटली रिप्लेसमेंट्स कर लेते हैं अपनी और दूसरे की जो नीड्स हैं। एक के पास वो नीड फुलफ़िल होती है तो दूसरे की वो नीड होती है। ठीक है, आपकी ज़रूरत है तो दूसरा आपको वो उसको काउंटर देता है चीज़, तो वो आपके लिए फ़ायदेमंद हो जाती है। तो ये इसी तरह है कि अगर फॉर एग्ज़ाम्पल अभी मैं एक इंडियन मूवी कुछ दिन पहले देख रहा था, तो वो पुरानी याद आ गई उसमें कि वो सूट सिलाई करवाते हैं, वो सूट सिलाई करने के बस उसको वो दो जो है वो कद्दू सब्ज़ी जो होती है वो उसके बस उसको दे देता है। तो दैट गेव अ फीलिंग कि जब लोग पैसों के जो पेपर करेंसी है, प्लास्टिक कॉइन्स हैं या कॉइन्स हैं या प्लास्टिक कोई भी आपकी जो लेन देन की मीडियम है वो यूज़ नहीं था होता, तो दैट वाज द मोस्ट ईजिएस्ट वे ऑफ sharing one another, giving and exchanging your goods, and at the same time getting good results out of it. You are giving away, you're taking away the services, and at the same time you are paying back in form of whatever you have in hand. That is not compulsory. It should be currency. It could be your any daily goods or daily household things as well. तो एक ये अमल था। फिर उसके बाद लोगों ने कहा कि यार ये तो हमारे घर की बात हो गई, हमारे मोहल्ले की बात हो गई, तो हम आगे चलते हैं, इसको हम जो है वो शहरों के हद तक लेके चलते हैं। अब शहरों में भी क्या है कि कुछ शहर जो हैं वो एक चीज़ बहुत अच्छी प्रोड्यूस करते हैं, दूसरे जो हैं वो इनके इंतज़ार में होते हैं। तो ये अमल दो तरफ़ा है। ठीक है, एक ने कहा जी कि हमारे शहर में तो आलू बहुत होते हैं, दूसरे ने कहा जी कि मेरे शहर में तो जो है वो कपास बहुत ज़्यादा अच्छी होती है। अब आलू और कपास का जो है वो वेरिएशन आ गया बहुत ज़्यादा, रेट के हवाले से, उसकी क्वालिटी के हवाले से, उसकी जो है वो सस्टेनेबिलिटी के हवाले से, उसकी जो फ्रेशनेस के हवाले से, और एट द एंड फिर ज़ाहिर है वो एक्सचेंज हुआ। लोगों ने कहा जी मेरे पास गंदम पड़ी है, आप मुझे वो प्याज दे दो, उन्होंने कर दिया। फिर किसी ने कहा जी मुझे जूता चाहिए, अब जूता, अब आप खुद देखें, जूता लेना है और मेरे पास आलू पड़े हुए हैं, तो आलू और जूते को हम कहाँ लेके जाएं?
تو یہ چیزیں جو ہیں یہ ہمیشہ جو ہے وہ لوگوں کو آہستہ آہستہ مسئلے آنے شروع ہوئے. لیکن کیا تھا کہ یہ کور جو اس کی جو کنسرنز ہیں وہ یہی تھے کہ ایک بندے کی وہ اس کے پاس وہ چیز اویلیبل ہوتی ہے ویئر ایز دی ادر ون ڈزنٹ ہیو اٹ. تو یہ گیو اینڈ ٹیک کا عمل جس طرح صدیوں سے چلا آ رہا ہے یہ سیم ابھی بھی لوگ جو ہیں وہ اسی طرح ایک دوسرے سے لین دین رکھتے ہیں. اب اس کی شیپس بڑھ گئیں. پہلے بالکل نیبرہڈ تک یہ تھا, پھر ہم نے اس کو جو آہستہ آہستہ بڑھا کے شہروں تک محدود بڑھا دیا, پھر ہم نے اس کو ملکوں تک لے کے چلے گئے. تو آج کا جو ہمارا ٹاپک ہے اور آج کی جو ہماری بیسک ڈسکشن تھی وہ یہی تھی کہ ہم نے ٹریڈ کہاں سے شروع کی, پھر اس ٹریڈ کے ساتھ جو الٹیمیٹلی ہمیں کیا کیا وہ بیچ میں مسائل بھی آئیں گے. اس طرح میں نے کہا کہ وہ تو کیونکہ بارٹر سسٹم سٹارٹ ہو گیا کہ یو نیڈ ون تھنگ اینڈ یو ول ریپلیس اٹ وتھ یور اون گڈس, ہاؤس ہولڈ گڈس, بٹ دا ویلیویشن, دا پرائز فکسیشن اینڈ دا کوانٹٹی از ناٹ ٹو بی میجرڈ اینڈ اٹ از ہارڈ ٹو میجر. تو یہ عمل جو ہے وہ مشکل ہوتا گیا. پھر لوگوں نے اس کے اوپر جو ہے وہ آہستہ آہستہ سوچا کہ ہمارے پاس تو یہ گیو اینڈ ٹیک اور ایکسچینج کے معاملات تو ٹھیک ہے, پھر ظاہر اس کے حال نکلتے آئے آہستہ آہستہ پیپر کرنسی آ گئی, پھر پرائز کی ویریشن آ گئی. پھر لوگوں نے کہا کہ جی ہم اب اس کو, کیونکہ ایک وہی جو بیسک کنسیپٹ ہے کہ میرے گھر میں وہ چیز نہیں دوسرے کے گھر میں ہے, تو وہ ایک ملک میں چیز ہے اور دوسرے ملک میں نہیں ہے. تو یہ گریجولی آپ کا ورژن, آپ کا اسکوپ جو ہے ورلڈ وائڈ ہونا شروع ہو گیا. تو لوگوں نے سوچنا شروع کر دیا کہ میرے ملک میں تو یہ کپاس بہت زیادہ ہے, ویئر ایز میرے ملک میں وہ نہیں ہے, بیج نہیں ہے فار ایگزامپل. تو بیج کے لیے جو ہے وہ آئی نیڈ ٹو گو کنسلٹ سم ادر کنٹری فار دیٹ. سو انہوں نے پھر ملکوں سے رابطہ کرنا شروع کیا, ملکوں نے ملکوں سے رابطہ شروع, اور اس طرح ایک چیز جو ایک ملک کے شارٹیج تھی وہ دوسرے ملک میں ہونے کی وجہ سے اس چیز کو, اس نیڈ کو پورا کیا گیا. اور ان کی کمی جو ہے وہ ہمارے ملک میں اگر یا جو گیور ہے اس کے ملک میں وہ چیز وافر تھی, تو اس طرح وہ چیزوں کی ریپلیسمنٹ شروع ہوئی تھرو ان مینس آف دا پیمنٹس اینڈ ان آن دا لارج اسکیل. مختلف جو اس میں سورسز آف پیمنٹس انوالو ہو گئے, لوگ انوالو ہو گئے, ادارے انوالو ہو گئے. پیچھے مقصد وہی تھا کہ میرے گھر میں وہ چیز ہے اور دوسرے میں نہیں, تو ہم اس کو وہ اس کی جو وسعت ہے, اس کے جو انلارجمنٹ ہے, وہ ہم نے اس کو گلوبلی پھر سٹارٹ کر دیا. تو ان ساری چیزوں کے ساتھ ہم نے اس بیسک کنسیپٹ کو سمجھنے کی کوشش کی کہ ٹریڈ بیسیکلی آپ کی ضرورتوں کو پورا کرنے کا ایک میکانزم ہے جو کہ ہر ملک بنا رہا ہے, بناتا ہے. اور وہ کیوں بناتا ہے؟ تاکہ اس ملک میں ایک تو چیز یہ ہوتی ہے کہ اس ملک میں فورن ریزروز ہیں, دوسرا یہ ہوتا ہے کہ اس ملک سے جو ہے وہ اس چیز کی شارٹیج ہے وہ پوری کی جائے, اور تیسرا یہ ہوتا ہے کہ جب وہ ملک خود پروڈیوس کرے تو وہ اس سے جو ہے وہ بہت زیادہ لوگوں کی جو مالی ضروریات ہیں وہ پوری ہوں, ان کو جابس کی حوالے سے ان کو بہتر اپرچونیٹیز ملیں. اور ایک جو سرکل ہے, یہ پورا ٹریڈ سائیکل کا سرکل جو ہے وہ ہم اس میں سے گزر کے اپنے ضروریات کو پورا کریں اور اپنے گھر کو پورا کریں, اور ملک میں پیسے کے انفلو کو بہتر کریں, ریزروز کو بہتر کریں, اور ایٹ دا سیم ٹائم ہم جو ملکوں کے ساتھ ریلیشن شپ ہے اس کو بہتر کریں تاکہ ہیو گڈ ریلیشنس. جب ریلیشنز بہتر ہوں تو آپ کے معاملات آسان ہو جاتے ہیں, جب ریلیشنز بہتر ہوں تو آپ کی جو آپ کی ہوتی ہیں ساری ریلیشنز ہوتے ہیں, آپ کے جو فائنینشیل نیڈز ہیں, آپ کی ویسے جو وزٹنگ نیڈز ہیں وہ ایک دوسرے کے ساتھ بڑھ جاتی ہیں, اور پھر لوگ آنا جانا ان کے لیے آسان ہوتا ہے. دوستوں آج کے لیے اتنا ہی. انشاءاللہ we'll come back with another video, again the same topic but from a different angle. See you next time. Thank you.